नवाज शरीफ, मरियम साहिबा, आपकी पार्टी का बयानिया सख्त है, आप मानती हैं, हम सब मानते हैं। मतलब नवाज शरीफ साहब की हम तकरीरें नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन ठीक है, वो फिर भी अपने हिसाब से सच बोल रहे हैं। एक अच्छी चीज़ है PMLN के अंदर जो अभी हुई है इस पूरे सिलसिले में कि PMLN टूटी नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी का बोझ बढ़ता चला जा रहा है। कहाँ से शुरू करो? शहबाज शरीफ साहब 44 डेज़, हमजा शहबाज साहब ऑलमोस्ट और मोर देन एन ईयर, मुझे तो दिन भी याद नहीं है, राना सनाउल्लाह साहब, ख्वाजा बरादरान, ख्वाजा साद रफ़ीक, सलमान रफ़ीक, टू सम एक्सटेंट ख्वाजा आसिफ ऑल्सो, एहसन इकबाल साहब, शाहिद खाकान अब्बासी आज इस जलसे पे नहीं आए। सुबह मुझे होटल में मिले, कह रहे थे जी मेरी तो नाब की पेशी है। मैंने मुझे भी मिले थे 3-4 नाब को, अगर शाहिद खाकान अब्बासी और मिल जाए तो फिर शायद नाब को डिसाइड करना पड़ेगा उसे क्या करना है। कब तक आप अपने कारकुनान का, अपने वर्कर्स का पेशेंस टेस्ट करेंगे इतने सख्त बयानिए के साथ? सब में इतना करेज नहीं होता जो नवाज शरीफ में है। सियासत जो है वो कमज़ोर दिल हजरात का काम नहीं है। और अगर आप सियासत में आते हैं, सियासत की डेफिनेशन क्या है? मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन तोड़ जोड़ या हुकूमतें बनाना या इलेक्शन जीतना नहीं है। मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन खिदमत है, और मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन जो है वो नज़रिया है। मेरी नज़र में सियासत की डेफिनेशन जो है वो एक वो स्टांस लेना है जो आवाम की, मुल्क की, आइन की, कानून की बेहतरी के लिए। तो मुस्लिम लीग नून की जितनी भी कुर्बानियों का आपने जिक्र किया, हर लीडर ने तकरीबन ये सारी कुर्बानियाँ दी हैं। मुझे फ़ख्र है इस बात पर, क्योंकि जो भी अच्छी चीज़ होती है वो आसानी से नहीं मिलती। आप देखो पाकिस्तान जब बन रहा था 1947 में, कितनी लाखों कुर्बानियाँ हमने दी, उसके नतीजे में आज पाकिस्तान हमारे पास है। तो जो 73 साल से पाकिस्तान को मसाइल लाहक हैं, बीमारियाँ लाहक हैं, वो इतने आराम से ख़त्म होने वाली नहीं है। उसके लिए ये बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़नी थी। और मुझे खुशी है कि मुस्लिम लीग नून के बहादुर शेरों ने, मियाँ साहब के साथियों ने, हमारे लीडर्स ने मर्दाना वार, कहते हैं कि ये ज़रा जेंडर बायस हो जाता है इसके अंदर, मर्दाना वार मुकाबला किया। और मुस्लिम लीग की हिस्ट्री में, अगर नून की ना मैं कहूँ, मुस्लिम लीग की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि मुश्किल दौर आया हो और मुस्लिम लीग जो है वो हुकूमती पार्टी ना बन गई। पहली मर्तबा इस सख्त बयानिए के बावजूद किसी ने नवाज शरीफ का साथ नहीं छोड़ा। छोटे छोटे लोग इधर आते जाते हैं, जाते रहते हैं, और उनके आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जिन जिन का आपने नाम लिया, मैं एक एक का नाम नहीं ले सकती, मुझे उन सब पे बहुत ज़्यादा फ़ख्र है। और उन्होंने ये कुर्बानी नवाज शरीफ के लिए नहीं दी, ये कुर्बानी उन्होंने नज़रिए के लिए दी है। और मुझे खुशी है कि उनकी कुर्बानियों के थ्रू, मियाँ साहब के नैरेटिव के थ्रू, PMLN आज एक बहुत, और पाकिस्तान की सबसे बड़ी नज़रियाती जमात बन गई है। और आज पाकिस्तान के अवाम को जो इन कुर्बानियों के थ्रू शऊर मिला है, वो आप अगर सिलेबस में भी पढ़ाते रहते अगले 70 साल भी, तो कभी भी ये शऊर अवाम तक ना पहुंचता। मीडिया का भी हाथ है उसमें, सोशल मीडिया का भी हाथ है। आई एग्री, मैं आप लोगों को भी इस चीज़ में अप्रिशिएट करूँगी, क्योंकि हमारा नैरेटिव आगे लेके जाने वाले, गलत को कहीं ना कहीं गलत कहने वाले हैं। आई एम वेरी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि आपको मुसीबतों का सामना है। मियाँ साहब की तकरीर आप नहीं दिखा सकते, मुझे हमदर्दी आपसे, आपके लिए भी हमने आवाज़ उठाई। मुझे ये भी खुशी है कि मीर शकील उर रहमान साहब को 8 महीने के बाद बेल मिल भी गई। हम उनके लिए भी आवाज़ उठाते रहे। हम अपने मुखालिफिन के लिए भी, मैं जिन लोगों को नहीं जानती उनके लिए भी आवाज़ उठाती थी, क्योंकि जब कराची का मेरा जो जलसा हुआ था और उसके बाद मेरे कमरे पे जो हमला हुआ था, उसके बाद जिसने वो फुटेज रिलीज़ कर दी थी मीडिया को, उस सहाफ़ी को भी उठा के ले गए थे। तो मैं उनको नहीं जानती थी, लेकिन मैंने उनके लिए भी आवाज़ उठाई। तो मुझे खुशी है कि आज ये कुर्बानियाँ देखकर, वो कुर्बानियाँ रायगा नहीं गई, वो सब कुर्बानियाँ का फल आज हमें मिल गया है जब आवाम में शऊर बेदार हो गया, आवाम में अपने वोट की इज्जत लेने का शऊर बेदार हो गया, आवाम में अपने हक का शऊर बेदार हो गया। और आज इसीलिए गलत काम करने वाले आपको डिफेंसिव पे नज़र आते हैं। ये है हमारी कामयाबी, अल्हम्दुलिल्लाह। आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगी और उसके बाद एक छोटा सा मैसेज इलेक्शन कैंपेन के हवाले से दूंगी। आखिरी सवाल मेरा ये है, क्योंकि मैं बारहा कह रही हूँ कि आपकी पार्टी की, आप प्राइम मिनिस्टर की कैंडिडेट हैं, एटलीस्ट आपकी पार्टी तो ये कहती है, जब वो वक्त आएगा तब देख भी लेंगे कि इसकी फॉर्मल अनाउंसमेंट क्या होती है। बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान में एक एग्रेसिव खातून ने एक पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे को संभाला है।
ہماری سیاست میں انفارچونیٹلی یہ جو کلچر ایک دفعہ دوبارہ آ رہا ہے. ایک دفعہ پہلے تھا ہمارے پیدا ہونے سے پہلے, جب ہمیں ہمارے پیرنٹس بتایا کرتے تھے کہ ایک بڑا عجیب سا الزام تراشی کا کلچر تھا. اب وہ کلچر دوبارہ ہو رہا ہے. میں نام نہیں لینا چاہتی وزیر کا, جنہوں نے کچھ نازیبا الفاظ کہے, ہائیلی کنڈیمیبل. اس کے جواب میں ادھر سے بھی کچھ بیانات کہے گئے. ایز اے وومن my question says کہ if you are a prime minister candidate for any particular party, مریم نواز ایک خاتون ہو کر کے ان خاتون کو کیا میسج دے گی جو آپ کی طرف لک اپ کرتی ہیں کہ خواتین کے بارے میں کس طرح سے بات ہو رہی ہے سیاست کے اندر؟ کیا اس کو ایٹ لیسٹ اپنی پارٹی کے حوالے سے آپ ایک چیک اینڈ بیلنس یا کنٹرول کر سکتے ہیں؟ کسی کو آپ نے شوکاز نوٹس دیا ہو, کسی سے آپ نے بات کی ہو کہ نہیں ہم اس طرح سے بیان نہیں دیں گے. جو خواتین آپ کو لک اپ کر رہی ہیں ان کے لیے مریم نواز کیا کرے گی اس ایشو کے حوالے سے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں 2 دفعہ جیل کاٹ آئی, ڈیتھ سیل میں رہی, لیکن میں نے ابھی تک جیل میں میرے ساتھ جو سلوک کیا گیا, آپ نے کہا نا کہ وہ کہتے ہیں میں خواتین کی عزت کرتی ہوں. اگر میں نے جیل میں اپنے ساتھ ہونے والا ایک خاتون کے ساتھ ہونے والا سلوک بتا دیا تو ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. تو بتائیے, مائک آپ کے سامنے. آج نہیں بتاؤں گی. اس کی وجہ یہ کہ آج جب میں جد و جہد کر رہی ہوں تو میں بالکل اس چیز کے پیچھے چھپنا نہیں چاہتی. میں وکٹم پلے نہیں کرنا چاہتی, کیونکہ عورت چاہے پاکستان میں ہو یا وہ کہیں دنیا میں ہو, وہ کمزور نہیں ہے. میں آج یہ رونا نہیں رونا چاہتی کہ اوہو میرے ساتھ زیادتی ہو گئی, مجھے یہ کر دیا, مجھے وہ کر دیا. وہ بھی وقت آئے گا. اور جب میں نے وہ دیکھا تو میں نے وہ ہر اس چیز کو اس لیے محسوس کیا کہ پاکستان میں خواتین کے ساتھ یہ ہوتا ہے. اگر مریم نواز کا دروازہ توڑ کر آپ اس کے بستر تک پہنچ سکتے ہیں, اگر آپ مریم نواز کو اس کے والد کے سامنے صرف حق بات کرنے پر گرفتار کر سکتے ہیں, اگر آپ مریم نواز کے کمروں اور باتھ رومز میں کیمراز لگا سکتے ہیں, یہ ہوا ہے میرے ساتھ. اگر آپ مریم نواز کے ہر چیز کو آپ اس پہ نظر رکھ سکتے ہیں, ٹیپ کر سکتے ہیں, اگر آپ مریم نواز کے اوپر ذاتی حملے کروا سکتے ہیں, تو پاکستان کی کوئی بھی عورت محفوظ نہیں ہے. آپ نے اس کی شکایت کیوں نہیں کی؟ You have all the legal right میں to do it. بالکل شکایت نہیں کروں گی. میں پاکستان کے عوام کے سامنے اور پاکستان کی خواتین کے سامنے یہ مقدمہ انشاءاللہ ایک دن رکھوں گی. اور آپ کو پتہ ہے جس دن مجھے کہا نانی, میں بہت خوش ہوئی. میری بہت پیاری ماشاءاللہ نواسی ہے, وہ ابھی بھی مجھے کیمپین میں جہاں بھی مجھے سگنلز آتے ہیں وہ مجھے میسیجز بھیجتی ہے کہ نانو آئی مس یو. اور ایک میرا 3 مہینے کا نواسا ہے محمد ماشاءاللہ. میں بہت فخر سے اس بات پہ کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو اس نے چوائسز بلیسنگز ہیں جو اس نے مجھے دی ہیں. Absolutely. اور اس کو جب آپ نے ایک تانا بنا کے دینے کی کوشش کی تو وہ تانا مجھے نہیں دیا, وہ انہوں نے پاکستان کی ہر نانی, ہر دادی, ہر ماں کو دیا. میں نے وہ تانا محسوس نہیں کیا, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یہ مریم نواز کو اٹیک کیوں کرتے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ مریم نواز کی باتوں کا ان کے پاس جواب نہیں ہے. یہ مردوں کے ان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے جو مریم نواز کہہ جاتی ہے اس کی بات کا ان کے اندر نہ سننے کا حوصلہ ہے نہ جواب دینے کا حوصلہ ہے. اور جب جواب نہیں ہوتا, جب دلیل نہیں ہوتی, تو ذاتی حملوں پہ اتر آتے ہیں. میں جانتی ہوں, لیکن جب میں نے اس بات پہ بات کی تو میں اس لیے کروں گی, اور میں کروں گی انشاءاللہ. وہ وقت آئے گا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ پاکستان میں اگر مریم نواز جیسی خاتون کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو پاکستان کی کوئی ماں, کوئی بیٹی, کوئی بہن محفوظ نہیں.